हेलो और अस्सलाम वालेकुम। तो ये देखो बिल्कुल आज के व्लॉग है, इधर बताने जा रहे हैं कि यहाँ पर पेट शो है। हुनर है, हुनर है, हुनर है ना। ये एक रस से आया है ना, ये हम सिकोज वाले एक रस से आया। मैंने इसको अंदर किया, नहीं छोड़ रहा था। कुत्ते आगे पेट शो हम आपको बताते हैं, पेट शो बताते हैं और चीज किसी से पूछ ले। ये हमारे कुत्ते आप लोगों को कैसे लगे? ये दो पपीस बहुत अच्छे पपीस हैं। तो बच्चिया सच्चिया भी आई हुई है, सीन भी बता दो। रैंडम लोगों को डरा रहे हैं अभी, तो कुत्ता वो करके वो करके तो हम आपको पेट बताएंगे। हाशिम डॉगी मशरदार इसरा वस्ती दिया शीशे खुली ना शीशे ना भी मिटिया मलंगे चुप करो ना यार, क्या कर रहे हो? ओए होए होए हाशिम कुत्ता, हम आपको सबसे महंगा तरीन कुत्ता बताते हैं। नस्ली कुत्ता, ये जरा बूढ़ा हो गया, गंजा हो गया, हमारा टाइम पूरा हो गया, हमारा टाइम पूरा हो गया। कौन सा ये सबसे जबरदस्त तो जुड़ता, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कुत्तों की बारिश हो रही है। तो ये जेकी को देखिए, जेकी मेरा जा रहे इधर हमारे स्पेस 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 अरे जरा वो सारा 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 चेहरा चेहरा ये लगा गीत बूझ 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 लेके बूझ बूझ वो तमंडा हो गया ये टाइगर अभी जिंदा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि नर देखे ना ये निंजा कमी हो ब्रीड दे शहीरा कोई न्यूटन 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 भाई दादी सब प्राइस दे। ये हमने 40 में लिया था। कितने का? 40 में लिया। 40 में, अच्छा अच्छा भाई जान कम ब्रीड दे शिफ्ट दो बसों में अगस्त दे 150 مطلب دا د دې مختو غره دا شي مختو غره دا خیره سره بیر خو یاره کاپی دی خدا رور او خور دی ها کا کارپټ یا ان کا اپس کا معاملہ ہے ان کو چھوڑ دو بالکل پاگل ہے کسی کو بھی نشہ نہیں دیا تو کو مے رہے گا تو لو جوڑے کرے تو آؤ گا تو نہیں رہے گی आपने डरना नहीं है। वेलकम ब्रीड दे भाई पूछ के मतलब जान को जान कहना आओ कल जाने बड़ा सवई को ना दस ये मत करो दस मत करो गया ना मत करो दस वो खुदा यार वो बाबा से ये छोटू का बड़ा कुत्ता है यार ये कुमाड़ा कुना वाला लोबे को जर्मन शेफर्ड का बेस ब्रीड ऐसे लग रहा है कोटे का मतलब जंदा कम ब्रीड दे सलमी
اچھا پرائز اسے دے شو پرائز کی مغز سے مجھے نہیں پتا میں نے یہ لی تھی ایسے اچھا اچھا گفٹ تھی وہ دوسری بتا دی ذرا وہ دوسری بتا دی اچھا وہ پرشین اور یہ والی کون سی ہے وائٹ بھائی پرشین ہے ڈبل کوٹ یا لانگ کوٹ لانگ کوٹ بہت پیاری ہے ماشاء اللہ بہت پیارے ہیں ماشاء اللہ بیچتے ہیں کمپلیٹ دے تو یہ پپی ہے پپی ہے یہ کتا ہے اور یہ کتی ہے یہاں پر ایک کتا ہے اور ایک کتا وہ ہے یہ بھی ایک کتا ہے یہ بالکل بہت سیریس مرض ہو گئی ہے بہت سیریس مرض ہو گئی ہے پڑ جانی دیا بہت سیریس سیریس مرض ہو گئی ہے مرض ہو گئی ہے چپ کر کے اندر بڑھ کے بہت چپ کر کے اندر بڑھ کے بہت بچے بات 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 نہیں کرنا بات نہیں کرنا وہ مختار